بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام قول من رب الرحیم سلام علی نوفی العالمین سلام علی ابراہیم سلام علی موسیٰ و ہارون سلام علی آل یاسین سلام علی والمرسلین والحمد للہ رب العالمین الصلاۃ السلام علی سید الانبیاء والمرسلین ورحمۃ العالمین یاسین آمین نور مبین والصلاۃ والسلام علی اہل بیت طیبین الطاہرین معصومین مظلومین اولین والآخرین طیبین الطاہرین معصومین مخدومین آلین سید الصادقین و سید الشاہدین والصلاۃ والسلام علی امیر المومنین قاتل المشرکین حدل المتقین امام مبین کتاب مبین سلطان مبین نور مبین عین الیقین یسوب الدین واہو علی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الرسول بلغ ما انزل علیک من ربک صلوات صلی محمد وآل محمد۔ سب سے پہلے آپ سب کو مبارک ہو 18 ذی الحج۔ یہ وہ دن ہے جب خالق کا دین کمپلیٹ ہوا، قرآن کمپلیٹ ہوا، اللہ کا پیغام کمپلیٹ ہوا۔ یہ وہ دن ہے جس دن اللہ راضی ہو گیا، پورا قرآن زمین پر آیا، روزے آئے، نمازیں آئی، کلمہ آیا، قرآن آیا، غار کے واقعات آئے، ہجرتیں کی، جنگیں کی۔ بھائی اللہ نے کہا یا ایھا الرسول، میرا آپ نے کوئی کام نہیں کیا، وہ میرے مال کا۔ جب سارا قرآن آ چکا، یا ایھا الرسول، اے میرے رسول، ایھا الرسول بلغ ما، بلغ کہتے ہیں تبلیغ کو۔ کس کو کہتے ہیں؟ مبلغ، تبلیغ، بلغ، بلغ ما، تبلیغ کرو۔ اے رسول اس بات کی تبلیغ کرو جو تیرے رب کی طرف سے نازل ہوئی ہے، آج جو نازل ہوئی ہے۔ جس بات کے لیے میں نے تجھے زمین پر بھیجا ہے وہ بات تو ابھی کی نہیں تم نے،
अरे अरे वाह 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 मौला रोजे नमाजों ने कहा ये इनका ही फायदा है, मेरा काम नहीं है। जी जी नमाजें पढ़ेंगे, इबादतें करेंगे, मैं इन पर रहम करूंगा, काम इनको, जी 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 मेरा काम नहीं अभी कुछ किया। अरे! तेरा काम कौन सा है? वाह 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 जो मेरा काम है, या अय्युहल रसूल बल्लग मा उन्ज़ला अलैका, जो नाजिल हुआ तेरे रब की तरफ से, अरे मौला वाह जो वाह नाजिल हुआ तेरे रब की तरफ से, जो नाजिल हुआ यानी पैदा नहीं हुआ, वाह जो वाह नाजिल हुआ तेरे रब की तरफ से, अली पहुंचा दे वो पैगाम, जी जी बल्लग, तबलीग कर। वाह वाह पता चले तबलीग ही इस बात की करनी है। ये जो तबलीगी जमात बनी हुई है, इस बात की तो तबलीग ही नहीं करती जिसकी अल्लाह ने कहा तबलीग करो। वाह वाह बल्लग, तबलीग करो, बल्लग या अय्युहल रसूल बल्लग मा उन्ज़ला अलैका मिन रब्बिक, वाह वाह जो तेरे रब की तरफ से नाजिल हुआ, इसमें थोड़ी भी तखीर न हो, जल्दी से जल्दी वो पैगाम पहुंचा। अगर आपने मेरा ये काम ना किया, अरे वाह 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 ला बल्लगता रिसालत, आपने मेरी रिसालत का कोई काम मत डर, तू इन काफिरों से, इनके शर से तुम्हें बचाएगा। अरे मौला इंसानों के शर से, शर भी फैलने का खतरा है। वाह वाह बात कौन सी जिसपे शर भी फैलने का खतरा है? अरे फिर वो कहता आज मायूस हो गए काफिर तेरे दीन से, यानी वो बात अजीब है। जी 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 मत डर इन काफिरों से, तेरा रब तेरे साथ है, अरे मौला तेरा रब तेरे साथ है, वाह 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 आसमानों पर नहीं, अरे जहाँ तू है वाह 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 तेरा रब तेरे साथ है, मत डर। सूरत अल माइदा सुना रहा हूँ, वाह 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 सूरत अल मुआहिदा, वाह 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 सूरत अहद, जी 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 ये वो सूरत है जो आखिरी नाजिल हुई कायनात, कुरान कंप्लीट हुआ जहाँ, वाह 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 अल्लाह का दीन जहाँ कंप्लीट हुआ, मैं वो बात कर रहा हूँ। अरे मौला जिस दिन अल्लाह का आसमानी प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ, 1,24,000 अंबिया को भेजने के बाद कि मैं चाहता क्या, अरे अल्लाह ने आज अपनी चाहत का इजहार किया वाह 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 कि मैं क्या चाहता हूँ, मेरा पैगाम असल में क्या, ये 1,24,000 ने अंबिया क्यों भेजे, वाह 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 ताकि इस पैगाम को पहुंचाए। और कायनात ने हर चीज को माना मगर इस बात को नहीं माना। वाह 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 जी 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 अभी मुल्ला रोजे नमाज हज ज़कात इन सब पर मानेगा जिनकी माफी है। जी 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 मैं क्या कह रहा हूँ, जी जी जिन चीजों की माफी है जो हर बंदे पर लाजिम नहीं, हाँ जी जी कुर्बानी हर बंदे पर लाजिम नहीं, वाह वाह जिसके पास माल है उस पर लाजिम, हाँ जी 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 हज हर बंदे पर लाजिम नहीं, जी जी वाह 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 जिसके पास जाने के लिए माल मत्ता माया है, जी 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 ऐसे ही है। वाह वाह यानी वाह दोनों चीजों हर बंदे पर लाजिम नहीं। वाह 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 कुर्बानी, हाँ जी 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 हर बंदे पे हर कुर्बानी बोलो, नहीं नहीं हर बंदे पर लाजिम नहीं। हाँ जी कुर्बानी देने से पहले किसी का कर्ज तो नहीं देना। हाँ जी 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 तेरे घर में सोना कितना है, चांदी कितना, इतनी अमाउंट तेरे घर में, उसके बाद तूने, वाह वाह आज का भी ऐसे ही निजाम, हाँ जी हाँ जी बिल्कुल यानी कि माफी है हर बंदे पर नहीं नहीं है कुर्बानी हर बंदे पर लागू नहीं। लागू जी जी नहीं। नमाज सफर में हो या बीमार हो हाँ जी कोई बात नहीं, जी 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 फिर सही दरगुजर है, जी रोजे पर भी दरगुजर है, बीमार हो सफर में है कोई बात नहीं। वाह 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 जी जिस बात पर दरगुजर नहीं मैं वो बात कर रहा हूँ, अली वाह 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 जिस पर अल्लाह ने भी कहा इस पर दरगुजर नहीं। अली वाह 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 गरीब हो तो तब तुझे मानना पड़ेगा, अरे लैंड लॉर्ड हो तो तब तेरा कुछ अली नहीं है। वाह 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 तू मलांगे तो कुछ नहीं है, तू कम से कम तू ये काम तो कर। अली अरे वाह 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 अली वो बात वो काम बताने लगा हूँ जो अल्लाह चाहता है। जी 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 वाह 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 अल्लाह क्या चाहता है, आज वो पैगाम पहुंचा दे जो तेरे जुमे लगाया, मत डर तू इंसानों के शर से, मैं अल्लाह तुझे बचाऊंगा। अरे वाह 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 पता लगे कि इस बात से कुछ शर फैलने का, दिलों में लोगों के झगड़े का खतरा है वाह वाह और वाह खतरा लड़ाई का भी है। जी मत डर तू इन काफिरों से, तेरा अल्लाह तेरे साथ। अरे या अय्युहल रसूल बल्लग मा उन्ज़ला अलैका मिन रब्बिक। वाह वाह सरकार दो आलम ने एक 1.25 लाख सहाबी खुमे गदीर का मैदान 18 जिल हज जी
आयत जब नाजिल हुई सरकार ने कहा बिलाल अजान दो, लोगों को बुलाओ। जी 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 जो चले गए उनको पीछे बुलाओ, जो पीछे इनको आगे बुलाओ। वाह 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 जी अगले मुड़ाओ, पिछले वाह जाते रुक जाओ। जी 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 अल्लाह का पैगाम आया है कि कुछ नहीं अभी किया। वाह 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 मेरे माल का हज हो गया, कुर्बानियां देती, पिंडा तरालियां, सफा मरवा च दौड़े भजे, शैतान नूं पत्थर मारे, हिजरतां कीतियां, जंगें की हमने, घर बार छोड़े, जख्म खाए, जख्म लगाए, कुछ भागे मैदान से, कुछ टिके रहे, यही कुछ नहीं। जी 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 मेरा अल्लाह कहता कुछ नहीं किया जी, वापिस आओ। वापिस आए, कहा ऊँटों के प्लानों का मिंबर बनाओ, आखिरी पैगाम आ गया अल्लाह का, अहम पैगाम आ गया। अल्लाह कहता किया ही कुछ नहीं है, अगर ये नहीं किया तो कुछ नहीं किया। नहीं किया। वाह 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 या रसूलल्लाह कुछ ही नहीं किया, हमने तो इतना कुछ किया है, तो वाकई बड़ा कुछ किया है भाई। हिजरतें की है, दौरों में कहीं किसी को सांप लड़े, वाह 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 कहीं ताफ में पत्थर खाए, वाह, वाह, कहीं ओजरियां फेंकी हैं, वाह, कहीं वाह। कूड़ा किसी माई फेंकवाते हैं, वाह वाह कहीं जंगें की हैं, हाँ जी कहीं पेड़ पर पत्थर बांधे, जी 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 इतनी कुर्बानियां दी हैं, हज किए हैं, टिंडे करवाई हैं, कुर्बानियां दी हैं, पत्थर मारे हैं, खाने का चक्कर लगाए। अल्लाह कहता किया ही कुछ। ये कौन सा काम है? उनका भाई यही काम है। तमाम 1.25 लाख सहाबा मतवज्जो हुए। जी जी वाह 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 ये वो बात है जिससे कोई मुकर नहीं सकता जी वाह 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 जी जी तो जी मुनाफिक उसे कहते जो मानकर मुकर जाए जी जो मानकर मुकर जाए। मुनाफिक का तल्लुक ही अली के बुग़्ज़ से जी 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 मुस्लिम शरीफ में फरमाने ने रसूलुल्लाह या अली तुझसे सिर्फ मोमिन मोहब्बत रखेगा, मुनाफिक तुझसे दुश्मनी रखेगा। वाह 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 या अली तुझसे सिर्फ हलाली मोहब्बत करेगा, हरामी तुझसे दुश्मनी रखेगा। या अली तो हलाल जादों का इमाम है, तो इमाम अल मुत्तकीन है। खैर ऊँटों के प्लानों का मिंबर बनाकर तमाम सहाबा हैरान परेशान के क्या होने लगा है। जी वाह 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 बिलाल को कहा अज़ान दो। जी 12 बजे का टाइम जी वाह वाह पर सूरज, गर्मी का मौसम, उत्तों टिंडा कराइया। वाह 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 सरकार ने कहा उत्ते अज पग्गां नहीं लैनियां, सिरों नंगे ते पैर भी नंगे। जी वजह की उन्हें कहा तो सिरां तो कपड़ा लोगे तो आराम मिल जाएगा। फिर कहने के जी मेरे कान बंद सी, मैं तो सुनिया ही नहीं। जी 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 ये पैगाम बड़ा अहम है। सर नंगे, पाँव नंगे, नीचे रेत तपती हुई, 3 घंटे इनको खड़ा किया। 3 घंटे में रसूल ने बयान जो किया होगा वो क्या होगा। जो इसके इल्म के शहर का दर है ना, वो एक रकाब से दूसरी रकाब तक कुरान खत्म कर देता है। ये शहर इल्म है। 3 घंटे बोला होगा तो क्या बोला, इतना दिन कहा होगा मिंबर पर आकर मन कुन तो मौला फहाजालियन। सरदार आए, मिंबर बनाया, अली का हाथ थामा, कहा मन कुन तो मौला फहाजा। इतनी बात नहीं है। वाह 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 जी जी वाह वाह 3 घंटे में वो बात, जो असल बात होती है वो एंड पर होती है। वाह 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 स्टार्ट पे तमील होती है, उसकी मूड बनता है, वाइंड अप पर वो बात होती है। जी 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 खैर सरकार दो आलम बादशाह ने मिंबर ऊँटों के प्लाने समय थे जिन पर बैठता है आदमी, ऊँटों के ऊपर कचावे जिनको कहते हैं, जी जी प्लाने कचावे लकड़ के होते हैं जी, उनका मिंबर बनाया। या अल्लाह सलमान दा तख्त ते तुसी ऊँठां दे प्लानियां दा एडा गुरबत, उन्होंने गुरबत की गल नहीं। मैं कहा क्यों वाह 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 प्लानियां दा क्यों? कहंदा इन्हां बंदियां ने नस जाना सी, इन्हां नूं प्लाने देणगे ते जाणगे ना। प्लानियां तो बगैर जा ही नहीं सकदे, प्लाने मिलणगे ते जाणगे। और अजूबा बात था कि ज़हन च रवे कि ऐसा तो कभी किसी ने किया ही नहीं। अजूबा बात, अजूबा बात। मिंबर बना के बादशाह जनाब अली अलैहिस्सलाम को भी मिंबर पर बुलाया। जी जी या अली ऊपर आओ। तमाम सहाबा की निगाहें ऊपर टिकी हुई हैं, दोनों भाइयों के। अरे वाह वाह। सरकार ने आते हुए अल्लाह की हम्द के बाद पब्लिक से मुखातिब हुए, ऐ मेरे सहाबा, अल्लाह हमारा मौला है। ये नहीं कह रहे कि अल्लाह तुम्हारा मौला है।
جی علی واہ علی واہ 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 علی واہ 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 علی جی جی واہ یہ نہیں کہہ رہے اللہ بھی تمہارا مولا ہے۔ تر کلندر واہ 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 اللہ واہ کہتے ہیں بادشاہ کو، جی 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 محبوب کو، بادشاہ کو، واہ واہ دوست بھی اس کا معنی، کیونکہ اللہ سے اچھا دوست کون ہے؟ واہ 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 یہ دنیا پر دوست بھی نہیں، یہ تو جھوٹے ہیں، قبرستان تک دوستی ہے۔ اوہ وہی دوست ہے جو قیامت میں آپ تک ملے۔ واہ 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 علی علی اللہ ہمارا مولا ہے۔ جی واہ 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 جی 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 ہاں جی جی سرکار صاحب جی فرماتے ہیں کیا میں تم سے اولا نہیں ہوں؟ علی واہ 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 اولا کا میں نہیں، واہ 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 بے شک واہ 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 بلند، جی حسب نسب سے، ہاں جی شرافت سے، جی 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 علم سے، بے شک علم سے، علی علی کردار سے، واہ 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 گفتار سے، جی جی واہ منصب واہ کے واہ حساب سے، بے شک برادری کے حساب سے، بے شک واہ قبیلے واہ کے حساب سے، علی واہ واہ خلقت کے حساب سے۔ جی علی میں مولا تم سے اولا نہیں ہوں، جیسے قرآن نے کہا کہ رسول تمہاری جانوں اور مالوں سے بھی، واہ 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 بے شک تمہارے نفسوں سے بھی اولا ہے، واہ واہ تمہاری واہ جانوں اور مالوں سے بھی افضل ہے، بے شک واہ واہ اپنی ماں باپ سے، اپنی جانوں سے، اپنی اولادوں سے بڑھ کر بے شک رسول سے محبت کرنی واہ ہے، واہ محبت واہ بے مودت شک واہ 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 فرماتے ہیں کیا میں تمہارے نفسوں سے جانوں سے جیسے قرآن نے کہا اولا ہوں؟ جی جی آپ امت کے شفیق باپ ہیں، اولا ہیں، بلند تر ہیں۔ بے شک واہ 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 جی جی اللہ ہمارا مولا ہے، کیا میں تم سے اولا نہیں ہوں؟ جی واہ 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 کلو صحابہ کہا جی بے شک یا رسول اللہ، آپ ہمارے نفسوں سے، ہماری جانوں سے، ہمارے ماں باپ سے سب سے افضل ہے۔ واہ واہ میں پھر سنوں، من کن تو مولا، واہ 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 من کن تو مولا، علی مولا واہ کن واہ فیا کن سمجھتے ہو علی ہو ہو کہ جب کن ہوا، علی واہ کن سے لے کر اب تک جس کا میں مولا، علی مولا جب سے علی جب سے علی واہ واہ جب سے کن سے لے کر واہ واہ جب سے لے کر اب تک جس کا میں مولا، واہ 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 اس کا علی مولا۔ مثال میں آدم کا مولا، واہ علی آدم کا مولا، واہ واہ میں شیش کا مولا، علی شیش کا مولا، میں کینان کا مولا، علی کینان کا مولا، میں تحلیل کا مولا، علی تحلیل کا مولا، میں یرید کا مولا، علی یرید کا مولا، میں لمیق کا مولا، علی لمیق کا مولا، میں ادریس کا مولا، علی ادریس کا مولا، میں نوح کا مولا، علی نوح کا مولا، میں ابراہیم کا مولا، علی ابراہیم کا مولا، میں اسحاق کا مولا، علی اسحاق کا مولا، میں اسماعیل کا مولا، علی اسماعیل کا مولا، میں یعقوب کا مولا، علی یعقوب کا مولا، میں یوسف کا مولا، علی یوسف کا مولا، میں موسیٰ کا مولا، علی موسیٰ کا مولا، میں ہارون کا مولا، علی ہارون کا مولا، میں زکریا کا مولا، علی زکریا کا مولا، میں یحییٰ کا مولا، علی یحییٰ کا مولا، میں ذوالقرنین کا مولا، علی ذوالقرنین کا مولا، میں داؤد سلمان کا مولا، علی داؤد سلیمان کا مولا، واہ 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 میں عیسیٰ کا مولا، میں عیسیٰ کا مولا، واہ واہ علی عیسیٰ کا مولا، علی واہ جی واہ میں صحابہ کا مولا، واہ واہ علی صحابہ کا مولا، علی میں ولیوں کا مولا، علی ولیوں کا مولا، بے شک علی مولا جس کا میں مولا، علی اس کا علی، علی جیسے میری عزت کرتے واہ ہو واہ جیسے علی کی عزت کرتے واہ واہ ہو۔ سنو میرے صحابہ، اوہو میری یہ تمہارے درمیان آخری ملاقات، اس کے بعد شاید ملاقات ہونا ہو۔ واہ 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 میرے بعد علی ہر مومن کا ولی ہے۔ علی مولا واہ